आंखों की पुतलियों पर, कांधों पर, सीनों पर, निगाहों पर, सरों पर हो, मैं जिसके कदम का जवाब नहीं है उसके कर्म का जवाब कहां से लाऊं? जिसकी बात का जवाब नहीं है उसकी जात का जवाब कहां से लाऊं? और जिसकी जिंदगी का जवाब नहीं है उसकी बंदगी का जवाब कहां से लाऊं? जैसे देखो, जिस एतबार से देखो, जिस एंगल से देखो, जिस जाविये से देखो, हमारा गौसे आजम, गौसे आजम, वो तो आज कुछ बेचारे ना जाने खाते हैं कैसे चारे, बने हुए हैं बेचारे। सारी किताब पढ़ने के बाद भी न वली की रूहानियत समझ में आई, न वली की जिंदगी समझ में आई, न वली की अता समझ में आई, न वली का फैजान समझ में आया। बातें लंबी हो जाएंगी, मैं तो साफ अल्फाज में कहा करता हूं, नजरें भी दो होती हैं, नजरें भी, निगाहें भी दो होती हैं। एक ईमानी नजर होती है, एक शैतानी नजर होती है। जिसे रब ने ईमानी नजर अता फरमाया, उन्होंने देखा ये फैज है, ये फैजान है, ये अता है, ये वफा है, ये करामत है, ये विलायत है, ये रूहानियत है, ये मार्फत है, ये इरफान है। और जिसे ये नहीं मिला, ये मिट्टी है, तो ये कब्र है, तो ये टाइल्स है, तो ये चबूतरा है, तो ये संगे मरमर है, तो ये चादर है, तो ये गागर है, तो ये फूल है। ये नजर का मामला है। ईमानी नजर, शैतानी नजर। जिस तरीके से अल्लाह ने मुजस्समा आदम को बनाया और इरशाद फरमाया उस जुजूल आदम, जिसके पास ईमानी नजर रही वो झुक गई, जिसके पास ईमानी नजर रही वो झुक गया। शैतान अकड़ गया, शैतानी नजर रही नहीं झुका। क्यों? ऊपर देख रहा था ये मिट्टी का पुतला है, ये मिट्टी का मुजस्समा है, ये मिट्टी का बना हुआ है। ऊपर तो जो ऊपर देखे उसे शैतानी नजर कहते हैं, जो अंदर तक देखे उसे ईमानी नजर कहते हैं। शैतान ने मुजस्समा आदम को देखा और ईमान वाले फरिश्तों ने असले आदम को देखा, वजह वजूद आदम को देखा, सबबे वजूद आदम को देखा। ऊपर देखा तो मुजस्समा आदम नजर आया, अंदर देखा तो नूरे मोहम्मदी नजर आया। अंदर देखा तो नूरे मोहम्मदी नजर आया। मैं उधर नहीं जाऊंगा, दलाइल के तो अंबार हैं। मैं तो ऐसे मौलवियों को ढूंढता हूं, अगर तेरी रगों में कहीं पर भी इश्क रिसालत की चिंगारी का कोई हिस्सा बाकी है तो मेले ठेले वाले से बात मत कर, किसी झमेले वाले से बात मत कर। अगर तेरी रगों में वफादार रसूल का खून है तो आले रसूल से हाथ मिला के देख ले, पता चल जाएगा कि विलायत किसे कहते हैं, करामत किसे कहते हैं, इमामत किसे कहते हैं, हयात किसे कहते हैं, फैजान किसे कहते हैं, अता किसे कहते हैं, जिंदगी किसे कहते हैं, और अल्लाह वालों की नूरानियत और रूहानियत किसे कहते हैं। आज गौसे आजम पे बात होगी, इसलिए कि महफिल हो गौसुल आलम। अब थोड़ा सा ये भी बता दे, कुछ बेवकूफ अहमक लोग कहते हैं नबी और पीठ पीछे की खबर नहीं। क्या कहते हैं? ये तो ऐसे ही हो गया जनाब जावेद साहब, गुलाब खुशबू नहीं, गुलाब खुशबू नहीं। अरे नबी नहीं बोल रहा है, यानी खुद बोल रहा है और खुद को छुड़ला रहा है। अगर तुझे पता नहीं है, दारुल उलूम के मुहद्दिस ने नहीं बताया तो कोई डिक्शनरी खोल ले, उठा के देख ले। नबी का माना ही होता है गैब की खबर देने वाला। नबी का माना होता है
غیب کی خبر دینے والا. تو غوث کا معنی ہوتا ہے فریاد رس. غوث کا معنی ہوتا ہے، غوث کا معنی ہوتا ہے، اس میں بھی رس ہے، بتائیں. غوث کا معنی ہوتا ہے فریاد رس. کا مطلب جو جہاں سے عقیدت کیشی کے ساتھ پکار دے وہاں مدد کو پہنچ جانے والا. غوث کا معنی جو جہاں سے عقیدت کیش پکار لے، محبت کرنے والا پکار لے، فریادی پکار لے، بپتا میں پھنسا ہوا پکار لے، محبتوں کے طوفان کے ساتھ پکار لے، عقیدت کی چنگاری سلگا کر کے پکار لے، وفاؤں میں ڈوب کر کے پکار لے، محبتوں کے ساتھ پکار لے. جو جہاں سے پکارے مدد کو پہنچ جائے اسی کو غوث کہتے ہیں. میرا غوث اعظم صرف غوث نہیں ہے، غوث الاغواث ہے، غوث الاعظم. سبحان اللہ سبحان اللہ. سارے غوث کے امام کا نام ہے غوث اعظم. سارے غوث میں جو سب سے اونچی اور سب سے بڑی پرسنالٹی ہے اس ذات کا نام ہے غوث اعظم. غوث اعظم. آپ بغداد شریف میں، آپ کا اپنا مکان جیلان میں، آرام فرما بغداد میں. ہندوستان سے بغداد دور ہے. ایسے ہی کچھ بیچارے سورداس سمجھ نہیں پائے، ایسے ہی کچھ سماج کے ناسور سمجھ نہیں پائے، ایسے ہی کچھ بہت سارا پڑھ کر کے بھی سمجھ نہیں پائے. میں ایک بات کہتا ہوں کہ کسی بھی دینی کتاب کو پڑھنے کے لیے صرف اس نظر اور اس لائٹ کی ضرورت نہیں. توجہ، قرآن آپ پڑھیں، تفسیر آپ پڑھیں، بخاری آپ پڑھیں، مسلم آپ پڑھیں، ترمذی آپ پڑھیں، نسائی آپ پڑھیں، ابن ماجہ آپ پڑھیں، ابو داؤد آپ پڑھیں، صحاح ستہ پڑھیں. علم دین حاصل کرنے کے لیے صرف ان دو آنکھوں کی روشنی اور یہ ٹیوب لائٹ اور ہیلوجن اور پیٹرومیکس اور بتیوں کی لائٹ یہی ضروری نہیں ہے. دینی علم کے حصول کے لیے اس نظر کا بھی ہونا ضروری ہے اور ایمان کی نظر کا بھی ہونا ضروری ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، فیضان غوث اعظم. واہ واہ واہ، بہت خوب. بغداد سہسرام سے دور ہے، ہمیں ایکسپٹ ہے. بغداد سہسرام سے بہت پر ہے، یہ ہمیں ایکسپٹ ہے. لیکن یاد رکھنا، عشق بھی کہتا ہے، عقیدت بھی کہتی ہے، الفت بھی کہتی ہے، محبت بھی کہتی ہے، محفل بھی کہتی ہے، بز بھی کہتی ہے، وہ شاک بھی کہتے ہیں، چاہنے والے بھی کہتے ہیں، اور جاوید صاحب کی طرح محفل سجانے والے کہتے ہیں. سن، سہسرام سے بغداد تو دور ہو سکتا ہے، بغداد والا دور نہیں ہے. بغداد والا دور نہیں، بغداد دور ہو سکتا ہے. تو میرا غوث اعظم غوث العالم ہے. قیامت تک کے لیے غوثیت کبریٰ کا تاج غوث اعظم کے سر پہ. سبحان اللہ. قیامت تک کے لیے غوثیت کبریٰ کا تاج میرے غوث اعظم کے سر اقدس پر ہے. اور جب میں نے ایک شعر پڑھا، غوث اعظم درمیان اولیاء چون محمد درمیان انبیاء. غوث اعظم درمیان اولیاء چون محمد درمیان انبیاء. جس طریقے سے حضرت آدم سے لے کر کے حضرت عیسیٰ روح اللہ تک تقریباً 1,23,999 یا 2,23,999 نبی رسول پیغمبر آئے. سارے نبیوں رسولوں پیغمبروں میں میرے نبی کا جواب نہیں، میرے نبی کا جواب نہیں، میرے نبی کا جواب نہیں. نبیوں کے امام ہیں، رسولوں کے سلطان ہیں، پیغمبروں کے شہنشاہ ہیں. آپ کا کوئی ثانی نہیں، آپ کی کوئی مثال نہیں.
آپ کی کوئی مثیل نہیں، آپ کے جیسا کوئی نہیں، آپ کی طرح کوئی نہیں، آپ کا کوئی ہمسر نہیں، آپ کے کوئی برابر نہیں، آپ کی طرح کوئی نہیں۔ پیغمبر ہاشمی جب نبیوں اور رسولوں کی طرح نہیں تو ان بیوقوفوں کی طرح کیسے ہو سکتے؟ کائنات میں نبیوں اور رسولوں کے امام کا نام ہے محمد عربی، تو جس طریقے سے سارے نبی کے امام میرے نبی ہیں، رسول اعظم ہیں، اسی طریقے سے سارے ولیوں کے امام غوث اعظم، سبحان اللہ سبحان اللہ، سارے ولیوں کے امام، غوث اعظم، سارے ولیوں کے امام غوث اعظم، غوث اعظم۔ یاد رکھیے گا، حضرت آدم سے لے کر کے حضرت عیسیٰ روح اللہ تک جتنے نبی آئے سب معجزہ لے کر کے آئے۔ کیا ہے؟ معجزہ لے کر کے، میرے نبی معجزہ بن کر کے آئے۔ سبحان اللہ، ہم نے کبھی کتابوں کا مطالعہ کرنا چاہا ہی نہیں، ایسی محفل میں بھی آئے تو دو ٹارگیٹ ہوتا ہے، جائیں تھوڑا سا فارملٹی نبھا دیں، سلام کے وقت چلے جائیں، یا اچھی بریانی ہو رہی ہے تو کھانے کے وقت پہنچ جائیں، اگر چاندی کی پلیٹ میں مٹھائی بڑھ رہی ہے تو اس کو حاصل کرنے کے لیے جائیں۔ اگر ہمارا یہ شعور بیدار ہوتا کہ ہم دین سیکھنے کے لیے جائیں، اسلام کو سمجھنے کے لیے جائیں، ہم اپنی جو ہمارا مذہب ہے اس مذہب کو سمجھنے کے لیے جائیں، تو شاید ہمیں دونوں فائدہ مل جاتا، کھانے کا بھی فائدہ مل جاتا، آنے کا بھی فائدہ مل جاتا۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ بہت کم ٹائم میں زیادہ باتیں سمجھنے کا اور سیکھنے کا یہ موقع ملتا ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا، غوث زمدانی پیر لاسانی سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی ولیوں کے امام کا نام ہے۔ سارے معجزے سارے نبیوں میں جو رہے وہ تنہا میرے نبی کے اندر، تنہا میرے نبی کے اندر۔ بہت سارے ایسے معجزے بھی میرے رسول کو حاصل ہیں جو کسی نبی کے اندر، سبحان اللہ، بہت سارے ایسے معجزے ہیں جو کسی نبی کے اندر نہیں۔ سارے ولی کرامت لے کر کے آئے، سارے ولی کرامت لے کر کے آئے۔ میرا غوث اعظم کرامت لے کر کے نہیں آیا ہے، کرامت بن کر کے آیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور کہا جاتا ہے الحق ما شہدت بہ العادہ، اگر میرا بیٹا میری تعریف کرے تو یہ تو کرے گا ہی، اگر میرا مخالف میری تعریف کر دے تو بڑی بات ہے۔ وہابی جماعت کا ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ابن تیمیہ بھی اس بات کو ایکسپٹ کرتا ہے کہ غوث اعظم کی کرامت حد تواتر کو پہنچی ہوئی۔ ابن تیمیہ کیا کہتا ہے؟ غوث اعظم کی کرامت بھی اتنی ہے، ہر زمانے میں اتنے شواہد ملے ہیں کہ اسے جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ تو غوث اعظم ہمارے وہ غوث اعظم ہے، جس زاویے سے دیکھا جائے کرامت دیکھو گے لاجواب، امامت دیکھو گے لاجواب، سیادت دیکھو گے لاجواب، سیرت دیکھو گے لاجواب، عبادت دیکھو گے لاجواب، تقویٰ دیکھو گے لاجواب، طہارت دیکھو گے لاجواب، انداز دیکھو گے لاجواب، قیام دیکھو گے لاجواب، سجدہ دیکھو گے لاجواب، بندگی دیکھو گے لاجواب، مزاج دیکھو گے لاجواب، عطا دیکھو گے لاجواب، وفا دیکھو گے لاجواب، گفتار دیکھو گے لاجواب، رفتار دیکھو گے لاجواب، نوازش دیکھو گے لاجواب، قدم دیکھو گے لاجواب، کرم دیکھو گے لاجواب۔ جس اعتبار سے دیکھا جائے غوث اعظم لاجواب ہے، اور جب غوث اعظم کا جواب نہیں، یہی اسی تحلیل پر پہنچنے کے بعد عاشق غوث اعظم کہتا ہے ہمیں جب غوث اعظم کا جواب نہیں ہے تو رسول اعظم کا جواب کہاں سے؟ ولی کے در تک پہنچنے کے بعد نبی کا پتہ ملتا ہے، اور نبی کی چوکھٹ تک پہنچنے کے بعد خدا کا پتہ ملتا ہے۔ سبحان اللہ، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟
जिसको जाना है वो जा सकता है। मेरी तरफ से कुछ ऐसा रिएक्शन नहीं है कि किसको अच्छा कौन जा रहा है, कौन सुन रहा है, कौन बोल रहा है, कौन नहीं बोल रहा है, कितने लोग रहेंगे नहीं रहेंगे। 2 आदमी भी रहेगा तो मैं उसी अंदाज में सुनूंगा। मेरा अपना सिस्टम है, इससे लेना देना है कौन जा रहा है कौन नहीं जा रहा है। आप बोलेंगे तो जलसा कामयाब होगा, आप बैठेंगे तो जलसा कामयाब, जलसा आपसे कामयाब नहीं होता है। गौसे आजम का करम मुस्कुरा जाए, गौसे आजम का करम मुस्कुरा जाए तो जलसा कामयाब है, वरना 10 लाख रुपए खर्च कर दीजिए और मकसद देखा हुआ हो, कोई कामयाबी नहीं। तो महफिलों की कामयाबी की जमानत न मुकर्रिर है, न शायर, न खतीब है, न नाथा, न सामईन है, न हाजरीन, न डेकोरेशन, न लाइट, न माइक, न सिस्टम। कामयाबी की जमानत ये नहीं अगर अकीदतों के चिराग सीने में जल रहे हैं और कोई बड़ा खतीब नहीं है, कोई बड़ा शायर नहीं है, बहुत कुछ सजाने के लिए नहीं है, और घर के लोग मोहब्बत के साथ बैठ जाएं तो वहां भी गौसे आजम के करम की बरखा बरसने लगती है। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। वहां भी गौसे आजम के करम की बरखा बरसने लगती है। तो गौसे आजम लाजवाब हस्ती का नाम है। अकीदत हमने सुना है, अकीदत हमने की नहीं। उल्फत हमने सुना है, उल्फत हमने की नहीं। मोहब्बत हमने सुना है, मोहब्बत हमने की नहीं है। इश्क हमने किया है, इश्क हमने सुना है, इश्क हमने किया नहीं है। आपने सुना होगा कि जो चीज जल जाती है वो बेकीमत हो जाती है। सुना है कि नहीं सुना है? हमने देखा भी है। माइक जल जाए कोई कीमत, कपड़ा जल जाए कोई कीमत, मकान जल जाए कोई कीमत, सामान जल जाए कोई कीमत। दुनिया की कोई भी चीज जलती है तो बेकीमत हो जाती है, लेकिन याद रखिएगा जब दिल जलता है, क्या जब दिल जलता है गौसे आजम की मोहब्बत में, जब दिल जलता है अल्लाह वालों की मोहब्बत में, जब दिल जलता है हिजरे मुस्तफाई में, जब दिल जलता है फुरकते गौसे आजम में, जब दिल जलता है उल्फते गौसे आजम में, जब दिल जलता है अकीदत गौसे आजम में, जब दिल जलता है इश्क गौसे आजम में, जब दिल जला करता है तो सुनो कायनात की कोई चीज चलती है तो बेकीमत हो जाया करती है। और जब अल्लाह वालों की उल्फत में दिल जलता है तो इसकी कीमत इतनी बढ़ जाया करती है कि मंडी में कोई इसकी कीमत लगा नहीं सकता। इसलिए माशाअल्लाह, दुनिया वालों की मोहब्बत में अपने आप को जलाने की कोई जरूरत नहीं है, बहलाने की कोई जरूरत नहीं। गौस से रिश्ता बनाओ ना, गौसे आजम से ताल्लुक बनाओ, गौसे आजम की मोहब्बत सीने में रखो, गौसे आजम की उल्फतों की दीप जलाओ, गौसे आजम के इश्क में सरशार रहो। ये इश्क ऐसा है जो यहाँ भी रुसवा नहीं होने देगा, वहां भी रुसवा नहीं होने। चाय भी चलाओगे बेटा, तो चाय चलाओगे तो फिर हम भी सलाम के लिए खड़े ही हो जाएंगे। चाय ही पिला पिला करके तो खैनी खिला खिला करके तो पब्लिक का मिजाज खराब हुआ। नहीं, वहां ज्यादा इंतजाम रहता है तो वहां चलना चाहिए। तो फिर गरीब करेगा कैसे भाई? गौसे आजम की महफिल कैसे करेगा? मैं तो सहस्राम की सरजमीन और जर्रों को सलाम करते हुए मैं बड़े फख्र के साथ कहता हूं कि ऐ अर्ज़ सहस्राम, तेरी एक खुसूसियत है, और खुसूसियत यह है कि जितना रकबा है, इतने बड़े रकबे में ना कहीं इतनी मस्जिद है ना इतना मजार है। सुभान अल्लाह, सुभान, क्या कहना। इतने बड़े रकबे में पूरे हिंदुस्तान नहीं, मैं पूरे जो हिंदुस्तान में नहीं है तो कहीं नहीं। इतने छोटे रकबे में न इतनी मस्जिद कहीं न इतना मजार। जो लोग कहते हैं ये कब्र पुजमा है, अरे बेवकूफ, मस्जिद बता रही है कि नमाजी है, मजार बता रहा है कि नियाजी है। क्या बात है, वाह वाह, सुभान अल्लाह। हमने वली को पकड़ा तो खुदा को ही छोड़ा, और खुदा को पकड़ा तो वली को ही छोड़ा। इसलिए कि हमें मालूम है रब तक पहुंचने के लिए रिश्ता चाहिए, रास्ता चाहिए, वसीला चाहिए, कनेक्शन चाहिए। जिनके पास अक्लो शऊर को दीमक ने चाट लिया हो,
उन्हें क्या पता आंख वाला तेरे जौबन का तमाशा देखे, दीदे कोर को क्या है नजर क्या दिया। ये तो सब अक्ल का मामला है ना, ये इसको इरादत का मामला है। तो सर जमीने सहस्राम के हर तरफ का मजार और हर हिस्से की मस्जिद कह रही है कि जो असलाफ ने दिया है, जो बड़ों ने दिया है, जो आबाओ अजदाद ने दिया है, जो इस धरती के जिगर से निकले हुए पूतों और समूतों ने दिया है, सुन, कहीं उनके दामे तजीर में आकर के इसे फरोख्त ना कर देना, कहीं बिकाऊ माल ना बन जाना, कहीं ईमान का सौदा ना करना। सुन, सारी चीजें तबाह हो जाए मिल सकती है, ईमान तबाह हो जाए तो नहीं मिल सकता। बेशक बेशक। अल्लाह अकबर। नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। या रसूल अल्लाह। ऐसे तो वली को पहचानने के लिए निगाहे वली की जरूरत है। आखिरी बात, ज्यादा नहीं ठीक है। वली को पहचानने के लिए एक जनरल वली की, अभी इनको पता ही नहीं कि वली का पावर क्या होता है। ये नहीं मानते गौसे आजम, ख्वाजा खाजगा, वो एक पॉट, एक बर्तन में पुराना सागर आकर गौसे आजम 70 मुरीदीन के घर चले गए। ख्वाजा खाजगा ने ये कमाल कर दिया। हजरत चंद्र के शहीद की करामत बहुत बनावटी बयान करते हैं। हम कहा कि छोड़, बरेली वाले ने क्या कहा, रहने, कछूछा वाले ने क्या कहा, रहने, तेगी सिलसिले वाले ने क्या कहा, रहने, कादरी ने क्या कहा, रहने दे, चिश्ती ने क्या कहा, रहने दे, सरवर्दी ने क्या कहा, रहने दे। मानेगा कुरान को? कुरान को एक्सेप्ट करेगा? कुरान को तस्लीम करेगा? चल कुरान ही से बात कर, देखे तेरे अंदर कुरान समझने की कितनी सलाहियत है। जिसने नबी को नहीं जाना वो कुरान को क्या जाने। सुभान अल्लाह। बेशक। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की महफिल जमी हुई है। तवज्जो, शॉर्ट में बोल रहा हूं, बहुत लंबा वाक़या। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, कौन ऐसा है जो तख्ते बिल्किस को लेकर के आए? और तख्ते बिल्किस है कहाँ? जहां महफिल जमी हुई है वहां से 1 महीने के फासले पर है, जाने में 1 महीना लगेगा। 60 गज चौड़ा, 80 गज लंबा और 7 खाने में लौ। पूछा कौन लाएगा, कितनी जल्दी लाएगा? एक जिन खड़ा हुआ, कहा हजरत ये महफिल खत्म होने से पहले पहले मैं उसे ले आऊंगा। जबकि जाने में 1 महीना और आने में 1 महीना, ऐसे छू करके आया जाए तो 2 महीना। इतना भारी भरकम है कि आज का किरान भी नहीं उठा पाया। और फिर 7 खाने में है, खोलना, जाना, उठाना, लाना, चलना। क्या कह रहा है कि अभी आपकी महफिल कायम हुई है, दोपहर से पहले पहले उठेगी ना, इतनी देर में हम ले आएंगे। हजरत सुलेमान ने कहा ज्यादा वक्त लग रहा है, ऐसा कोई है जो और कम वक्त में लाए? खड़ा हो गया, एक खड़ा हो गया। कुरान कहता है कि उसके पास किताब का थोड़ा सा इल्म था। क्या था? इंदहु इल्मुम मिनल किताब, किताब का थोड़ा सा इल्म था, और वो भी कुरान शरीफ नहीं, किताब का थोड़ा सा इल्म था। कहा मैं ले आऊंगा हुजूर। कहा कितनी देर में लाओगे? कहा आप पलक बाद में झपकेंगे, तख्ते बिल्किस पहले लेकर के आ जाओ। वाह वाह। ये मैं बरेली के इमाम अहमद रजा की बात नहीं कर रहा हूं, दिल्ली के मुहक्किक अलल इतलाक की बात नहीं कर रहा हूं, कछोचा के ताइदारे सिमना की बात नहीं कर रहा हूं, अमजर शरीफ के सरकारे सैयदना की बात नहीं कर रहा हूं, सहसराम के हजरत चंदन पीर शहीद और शाह बुलंद दीवान की बात नहीं कर रहा हूं। ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की उम्मत के एक वली की बात कर रहा हूं। सुभान अल्लाह। नाम है आसिफ बिन बरकिया।
वो आयत निकाल करके ऐसे बेवकूफों को दिखा दीजिएगा, सुन हजरत सुलेमान की उम्मत के वली का ये पावर है। पलक झपकने में कई घंटा लगता है? 1 घंटा लगता होगा, मिली सेकंड। यानी मेरी तकरीर के बराबर। नहीं मिली सेकंड, 20 मिनट लग जाएगा। मिली सेकंड। हमें 20 सेकंड भी नहीं लगेगा पलक, तो लग रहा है बस 2 ही सेकंड में, 1 सेकंड में हो गया। 1 सेकंड में, अच्छा यही पहुंच करके, इसलिए मैं कहता हूं अल्लाह के वली की बारगाह में जब पहुंचेंगे ना आप, तो रुतबे रिसालत क्या है, मकाम रिसालत क्या है, कुदरत रिसालत क्या है, नबी का इख्तियार क्या है, पावर क्या होता है, वो सब बात समझ में आ जाएगी जब उनके गदा भर देते हैं शाहाने जमाना की झोली। मुहताज का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। हमें जब गुलाम का ये आलम है तो इमाम का आलम क्या। जब गुलाम का ये आलम है, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की उम्मत के वली का ये पावर है कि तख्ते बिल्कीस को पलक झपकते उठा करके ले आए, नाम आसिफ बिन रखिया है। हमें जब हजरत सुलेमान की उम्मत के वली का ये पावर है, तो नबी की उम्मत के वलियों के सुल्तान का पावर क्या। सुभान अल्लाह। मेरे नबी की उम्मत के वलियों के सुल्तान का आलम क्या होगा। इसीलिए मैं कहता हूँ आओ वली की बारगाह में, यहाँ आओगे तो रूहानियत भी मिलेगी, नूरानियत भी मिलेगी, अकीदत भी मिलेगी, अकीदा भी मिलेगा, अता भी मिलेगी, वफा भी मिलेगी, जिंदगी भी मिलेगी, बंदगी का ढंग भी मिलेगा, जीने का सलीका भी मिलेगा, इरफान का नूर भी मिलेगा, तजल्लियात रब्बानी भी मिलेगी, इसके मुस्तफाई भी मिलने वाला है। नबी के वली की बारगाह में आइए, यहाँ से बहुत कुछ मिलेगा। और जब गौसे आज़म को देखा, ये मुर्गे की हड्डियां हैं, जिंदा कर दिया, ठोकर मारा, मुर्दा जिंदा हो गया, बोल दिया, तो वक्त में एक ही लम्हे में चोर वली हो गया, इशारा कर दिया, 12 साल की डूबी हुई कश्ती बाहर आ गई। हमें जब गौसे आज़म का, गौसे आज़म की ये ताकत है, तो रसूल आज़म का पावर क्या होगा जब उनके गदा भर देते हैं शाहाने जमाना की झोली। मोहताज का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या। गौसे ज़मदानी वीर लाज़ानी सैयदना शेख वहीउद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अकीदत पेशी हमें दुनिया में भी कामयाब करने वाली है और आखिरत में भी कामयाब करने वाली है। एक हल्की सी झलकी सुनिएगा, हल्की सी झलकी। अभी तो बहुत सारी झलकियां सामने आ रही हैं, और जो झलकियां आ रही ना सामने, वो सब अपने किए के नताए हैं। सलाम का जवाब नहीं देंगे तो झलकी नहीं देखिएगा तो क्या दिखेगा। दुरूद नहीं पढ़िएगा। मैंने अभी तक जो मैंने पढ़ा है, अगर उस सारी तालीम का निचोड़ पेश कर दूं कि मेरी जानकारी में, मेरे इल्म के मुताबिक दुरूद पाक से बड़ा और अच्छा वजीफा कुछ है ही नहीं। दुरूद पाक से बड़ा और अच्छा वजीफा है ही नहीं। और इसमें क्या होता है, हमें मोहब्बत के साथ। और सबसे ज्यादा कल मैदान महशर में नबी से करीब वही होगा जो दिखाने के लिए नहीं, फॉर्मेलिटी के लिए नहीं, मोहब्बत के साथ नबी पर दुरूद पढ़ता रहे। जो कसरत के साथ दुरूद पढ़ेगा, नबी से ज्यादा करीब है। तो मैं ये कह रहा था कि मेरे गौसे आज़म इरशाद फरमाते हैं, कदमी हाज़िही अला रक़बती कुल्ले वलिल्लाह। अच्छा, एक कैफियत होती है, दुनिया की नशा आवर चीजें इस्तेमाल कीजिए तो अपनी औकात भूल जाते हैं। दुनिया की नशावर चीजें इस्तेमाल कीजिए तो अपनी औकात भूल जाते हैं। नहीं भूल जाते हैं? भूल जाते हैं ना। वो पहचान ही नहीं पाता है कि ये अपना है या बेगाना है, ये काबिल कद्र है या बेकद्र है, ये बाप है या बेटा है, ये माँ है या बीवी है, वो समझ ही नहीं पाता। दुनिया का नशा जब इस्तेमाल करता है तो आदमी अपना होश होता है और बुराइयों के दलदल में फंसता चला जाता है। लेकिन जब तजल्लियात इलाही में डूब करके इंसान सुख की कैफियत में जाता है तो आलम यह है कि मुस्तफा से भी करीब हो जाता है, खुदा से भी करीब हो जाता है।
غوث اعظم نے ارشاد فرمایا میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردنوں پر ہے. اگر میں اس کو گرامر کے اعتبار سے سمجھاؤں تو آپ کے پلے بھی نہیں پڑے گی, ٹائم بھی لیپس کر جائے گا اور مقصد کی بات بھی نہیں ہو پائے گی. یہ کل جو کہا ہے یہ موجبہ کلیہ کا سور ہے, اور موجبہ کلیہ کا جو سور ہوتا ہے وہ کل جنس کو شامل ہوتا ہے, اور کل جنس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک فرد بھی اس سے خارج نہیں ہوتا, اور جو کوئی فرد شامل نہیں ہوتا خارج نہیں ہوتا ہے, تو جتنے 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 ہو سکتے ہیں سب شامل ہیں. اب ان باتوں کو کرنے سے کیا فائدہ ہے, شارٹ میں سنتے چلیں. میرے غوث اعظم نے ارشاد فرمایا اچھے جس طریقے سے میرے نبی کی امت سارے نبی, توجہ ہے کہ اس لیے کہ کلمہ ہم 3 طریقے کا کلمہ جانتے ہیں. آپ لوگ کتنے طریقے جانتے ہیں؟ بند کر دیں یا بولیے گا؟ ایک طریقے. ہم 3 طریقے کا کلمہ جانتے ہیں. آپ لوگ ایک ہی طریقے کا نا, یاد کر لیجیے گا, بہت لمبا چوڑا کلمہ نہیں ہے. ایک کلمہ تو انبیاء سابقین کی امتوں کا, حضرت آدم کی امت, حضرت شیس کی امت, حضرت ابراہیم کی امت, حضرت اسماعیل کی امت. لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ, لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ, لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ, لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ, لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ, لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ. انبیاء سابقین کی امتوں نے لا الہ الا اللہ کے ساتھ اپنے رسول کا نام لیا, اپنے نبی کا. ایک کلمہ ہوا. دوسرا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کلمہ امت رسول کا بھی ہے اور یہی کلمہ سارے رسول کا بھی ہے. اچھا اپنے مقدر پہ ناز جتنا بھی کریں کم ہے کہ ہمیں وہ کلمہ ملا ہے جو سارے رسولوں کو ملا ہے. سارے نبی سارے رسول میرے نبی کی امت, تو یہ کلمے کی دوسری قسم ہوئی. اور ایک کلمہ ہے لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ. وعدہ نہیں ہے کوئی معبود حضرت آدم صفی اللہ ہے, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہے, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا حضرت اسماعیل ذبیح اللہ ہے, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہے, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا نوح نجی اللہ ہے, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا حضرت عیسیٰ روح اللہ ہے. یہ تھا, اور جب ہم نے پڑھا اور سارے نبیوں نے پڑھا تو کہا لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. لیکن میرے نبی کا سبحان اللہ, تو پتہ چلا ساری تخلیقات, ساری مخلوقات, سارے بشر, سارے انسان, چاہے وہ نبیوں کی جماعت ہو, چاہے وہ رسولوں کی جماعت ہو, چاہے وہ پیغمبروں کی جماعت ہو, چاہے وہ صحابہ کی جماعت ہو, چاہے وہ تابعین کی جماعت ہو, چاہے وہ تابع تابعین ہو, چاہے وہ ائمہ مجتہدین ہو, چاہے وہ مشائخ سلاسل ہو, چاہے وہ بزرگان دین ہو, یہ اغواص ہے, یہ اقطاب ہے, یہ رقبہ ہے, یہ نجبہ ہے, یہ صالحین ہیں, یہ بزرگان دین ہیں, یہ سالکین ہیں, یہ مجذوبین ہیں, یہ عارفین ہیں, یہ محدثین ہیں, یہ مفسرین ہیں. یہ سب اپنی جگہ پر سب کا کلمہ اپنا اپنا ہے, لیکن میرے رسول کا جو کلمہ ہے اس میں کوئی شامل نہیں. ہمیں جو کلمے میں شامل نہیں تو ذات میں کیا شامل ہے؟ جب کلمے میں شامل نہیں, جب کلمے میں برابر نہیں. میرے نبی کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ, انی رسول اللہ, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا بے شک میں اللہ کا رسول. یہاں پر ٹھہر کر کے ڈسکس کیا جا سکتا ہے, بات کی جا سکتی ہے کہ کیا حضرت آدم رسول نہیں تھے, حضرت شیس رسول نہیں تھے, حضرت ابراہیم رسول نہیں تھے, حضرت اسحاق رسول نہیں تھے, حضرت یوسف رسول نہیں تھے, حضرت اسماعیل رسول نہیں تھے. کیوں نہیں کہا انہوں نے لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ؟ بات لمبی ہو جائے گی, آگے آئیے. غوث اعظم سے پہلے جو ولی, غوث اعظم کے زمانے میں جو ولی, غوث اعظم کے بعد جو ولی, جو بھی ولی ہیں سب ولیوں کے سلطان میرے غوث اعظم. سبحان اللہ, سارے ولیوں کے سلطان غوث اعظم, سارے ولیوں کے سلطان غوث اعظم. اور میں تو ایک بات کہتا ہوں, سلسلے بہت ہیں, وہ سارا سلسلہ میری نظر میں
काबिल कद्र, काबिल एहतराम और काबिल इज्जत है जिन सिलसिलों का अकीदा ठीक है। मैं तो खुल के बोलता हूं, मुझे बोलने में कोई दरेग नहीं है, इसलिए कि मैं डिस्कस भी करना चाहता हूं, बहस भी करना जानता हूं, दलाइल भी पेश करना जानता हूं। वारिसिया सिलसिला मेरा वारिस है। कोई वारिस का नाम लेकर के लावारिस हो जाए, नमाज की जरूरत नहीं, ढोंग रचना, ऐसे हम आपको कम से कम 10 सिलसिले बता देंगे। अभी मदारी सिलसिला भी उसी तरीके से चला। मदारी हजरत शाह जिंदा मदार क्या कहने हैं। तो वली का सहारा लेकर के बाद में अपनी हैसियत और हकीकत बर्बाद करने वालों, मेरी नजर में नहीं, हक की नजर में, रसूल की नजर में, शरीयत की नजर में, दीन की नजर में, अहले हक की नजर में, वो सारे सिलसिले काबिल एतबार हैं जहां अकीदा भी सही हो और अमल भी ठीक हो। वाह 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 वाह, हक है बेशक। जहां अकीदा भी सही हो और अमल भी ठीक हो। मेरे रसूल पर नमाज माफ नहीं हुई। गौसे आजम देखा था ना, एक नूर है, एक नूर है, नूर से आवाज आई, ए अब्दुल कादिर, जो तुमने इबादत की है ना, तो जो है ना जी बिल्कुल, मेरी तरफ से फुल्ली इजाजत है, जिसको जाना है वो जा सकता है। अगर उसको कोई दुश्वारी है, नींद आ रही हो, दिन भर आप लोग काम करते हैं, हम लोग तो कुछ करते नहीं, बैठते हैं खाली करते, हम लोग कुछ नहीं करते हैं। हम जितना सर हम लोग खपाते हैं, आप लोग नहीं खपा पाए। क्या कहा? नूर है, रोशनी है। कहे अब्दुल कादिर, और अब्दुल कादिर हमारा कैसा है, 40 साल तक ईशा के वजू से फज्र की नमाज पढ़ रहा है। क्या बात है, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। 40 साल तक ईशा के वजू से फज्र की नमाज अदा कर रहा है, 25 साल तक जंगलात की सैर कर रहा है। अगर इन दोनों बातों पर डिस्कस करूंगा तो 2 घंटा वक्त निकल जाएगा, शॉर्टी में चले। नूर अब्दुल कादिर, इबादत तुम्हारी बहुत हो गई, अब जरूरत इसकी नहीं है। यहाँ तो मौलवी साहब अगर 5 लोग चले जाते हैं और एक अंगूठा छापा, हजरत वक्त आपकी भी पाबंदी है, वक्त पर बिल्कुल आ जाते हैं। ऐसा लगा कि जैसे अभी जमीन पर इनका कदम नहीं होगा। हमने 5 वक्त आकर, अब पता नहीं उनका सजदा सही है या नहीं है, उनको रुकू सही से करें। इमाम साहब, मौलाना साहब, मौलवी साहब को एक अंगूठा छापे, हजरत आप काफी पाबंदी करते हैं, हमने देखा कि आप संडे को भी आप छुट्टी रहती है। आजकल दीनी इदारों में भी संडे को छुट्टी रहने लगी, हमने अभी तक कहीं ना सुना ना देखा है। बड़े उस पर भी कभी बात होगी तो कदम जमीन से उठने लगता है कि हम भी इबादत। अरे बकलोल, तू खुद सोच कि तू इबादत कर रहा, अपने गरीबान में झांक करके देख ना कि तेरा सजदा हो रहा है तो कैसा हो रहा है। इमाम तुझे बना दिया गया, आलिम तू बन गया, ये रब की अता है, तुझे दीन की दौलत मिली है, ये शर्म खुदाबंदी है। लेकिन ये आसमान पर जो दिमाग जा रहा है, हजरत काफी आप पाबंदी नमाज की करते हैं, तो किसके लिए करते हैं? और पूरा जा रहा है। गौसे आज़म लगा, अब्दुल कादिर इबादत तुमने बहुत की, अब इबादत की जरूरत नहीं है। दूसरा होता तो कहता अरे बाप रे बाप, हमारी इतनी पर्सनालिटी बढ़ गई, हाथी से गैबी आवाज दे रहा है, गैब से आवाज आ रही है। अब मुझे किसी चीज वारिस पाक ने अपने दरवाजे पे लिखवा दिया कि जो नमाज छोड़े वो मेरे सिलसिले में नहीं है। इल्ला वारिस बेवकूफ कहता है कि नमाज की जरूरत ही नहीं। जो अपनी पॉकेट में रखे हुई खैनी को नहीं समझ पाता है, वो काबे में नमाज पढ़ता है, वो काबे में नमाज पढ़ता है। एक सजदा मैं तो बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहता हूं, लाओ एक अच्छे से अच्छे को जिसने दीनी तालीम मुकम्मल ना किया हो, 80% ऐसे निकल जाएंगे जिनकी एक रकत से ही ज्यादा नहीं होगा। 80% अगर पेशानी लगी तो नाक नहीं, नाक लगी तो पेशानी नहीं, नाक पेशानी लगी तो अंगूठा नहीं, अंगूठा लगी तो उंगलियां नहीं, उंगलियां लगी है तो अदा नहीं, कहीं ना कहीं तो खामी है। मेरा गौसे आज़म तो इबादत पर आता है और याद इलाही में जब गुम होता है
جب شکر کی کیفیت پیدا ہوتی ہے تجلیات ربانی میں گم ہوتا ہے تو نہ اسے کھانے کی پرواہ ہوتی ہے نہ اسے پانی کی پرواہ ہوتی ہے. اور رب ہے جو قسمیں دے دے کر کے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے. کیا بات ہے. واہ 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 سبحان اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم فیضان غوث اعظم مقام غوث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. جب غیب سے آواز آئی اس نور سے اور بن کر کے آیا ہے نور. ایسے ہی کچھ بے شعور بھی وہمی نور لے کر کے چل رہے ہیں. نور سے آواز آئی. عبد القادر بہت عبادت ہو گئی نا اب عبادت کی ضرورت نہیں ہے. غوث اعظم نے کہا نبی پر نماز معاف نہیں علی پر نماز معاف نہیں کربلا کے میدان میں حسین پر نماز معاف نہیں بے شک بے شک حسن مجتبیٰ پر نماز معاف نہیں فاطمہ الزہرا پہ نماز معاف نہیں تو مجھے نماز سے چھٹکارا مل جائے. ایسا نہیں ہو سکتا. یہ تو کسی شیطان کی چال معلوم ہو رہی ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. جب اتنا کہا تو پھر بادل آ گیا سر پہ. اور جب بادل آیا تو کہ عبد القادر بڑی ہوشیاری سے تم نے کام کیا تمہارے علم نے بچا لیا تمہارے علم نے بچا لیا. کعبے نادان شیطان ابھی بھی دام تصویر میں لینا چاہتا ہے. سن میرے علم نے نہیں بچایا ہے فضل الہی نے بچایا. واہ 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 واہ. وہ بادل دھواں نور زائل بادل دھواں یہ غوث اعظم ہے. غوث اعظم ہے. عبادات کا کیا عالم ہے. ناز نہیں کیا فخر نہیں کیا عبادت پر گھمنڈ نہیں کیا بلکہ دنیا والوں کو بتایا رب کی بارگاہ میں جھکتا چلا جا عبادت کرتا چلا جا بندگی کرتا چلا جا اور زبان سے یہ بولتا چلا جا ما عبدنا کا حق عبادتی وما عرفنا کا حق معرفتی. اے اللہ عبادت کر رہے ہیں حق ادا نہیں ہوا. اے اللہ تیرا عرفان حاصل کر رہے ہیں حق ادا نہیں ہوا. اہدنا الصراط المستقیم کہہ رہے ہیں حق ادا نہیں ہوا. بندگی کر رہے ہیں حق ادا نہیں ہوا. دن اور رات عبادت میں مشغول ہے حق ادا نہیں ہوا. اس لیے کہ تو رب ہے رب. کیا بات ہے. واہ. تو رب ہے رب. حضرت غوث سمدانی پیر الاسدی سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی نے شیطان کو پسپا کیا بہکاوے اور فریب کو ڈیمیج کیا. دام تصویر میں نہیں آئے. یہ غوث اعظم ہیں جنہیں شیطان بہکا نہیں سکتا. اس لیے کہ غوث اعظم کو جو نور ملا ہے وہ نبی کی بارگاہ سے ملا. کیا بات. سبحان اللہ. علی کی بارگاہ سے ملا ہے حسن کی بارگاہ سے ملا ہے حسین کی بارگاہ سے ملا ہے اور فاطمہ الزہرا کی چادر تطہیر سے ملا ہے. سبحان اللہ. اور تفصیل میں جاؤں گا تو لمبی بات ہو جائے گی کہ بابا کیسے ہیں اور امی کیسی ہیں غوث اعظم کی نانا کیسے ہیں اور پھوپھی کیسی ہیں. لمبی بات ہو جائے گی. آئیے غوث اعظم نور ایسا ہے قد ایسا ہے وجود ایسا ہے شخصیت ایسی ہے ولایت ایسی ہے کرامت ایسی ہے امامت ایسی ہے سیادت ایسی ہے. ارشاد فرماتے ہیں قدمی ہذہ علی رقبۃ کل ولی اللہ. میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردنوں پر ہے. میں اس تفصیل میں بھی نہیں جاؤں گا کہ قدم کا مقام کیا ہوتا ہے سر کا مقام کیا ہوتا ہے. ہمیں قدم کو رہنے دیجیے. جوتے کی دکان پہ جائیے 25,000 کا جوتا ہو. کتنے کا جوتا ہو؟ ابھی پاؤں سے نہ لگا کمپنی سے بن کر کے آیا ہو دکان میں رکھا ہو. اپنا دوست بھی اس جوتے کو اٹھا کر کے سر پہ رکھ دے گا تو آپ بگڑ کر کے لاٹھی ہو جائیں گے کہ ہمیں مردود یہ کیا تم نے جوتا سر پہ رکھ دیا. ابھی نالی میں نہیں گیا ہے گندگی نہیں لگی ہے پاؤں سے نہیں لگایا ہے ابھی سڑک پہ یہ جوتا نہیں آیا ابھی تو ڈبے ہی میں ابھی ڈبے میں ہے. کہا بہت قیمتی ہے. آپ کی ٹوپی کتنے کی؟ کہا 25 روپے کی. کہا آپ کی 25 روپے کی ٹوپی سر پہ رہے گی اور 25,000 کا جوتا یہ سر پہ نہیں آ سکتا. کہا نسبت کا معاملہ
کیا ہے؟ نسبت نسبت کا معاملہ ہے. قدم نہ ہو، قدم سے کوئی چیز لگی نہ ہو، قدم کے لیے صرف بنی ہو، چاہے قیمت جو بھی ہو، تو پتہ چلا پیسے کی قیمت سے قیمت نہیں ہے، نسبت کی بنیاد پر قیمت ہوا کرتی ہے. یا رسول اللہ. نسبت کی بنیاد پر قیمت ہوا کرتی ہے. غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردنوں پر ہے. ہمارا بیٹا ہمارا قدم لینے کے لیے تیار نہ ہو، مرید جلدی پیر کا قدم لینے کے لیے تیار نہ ہو، شاگرد استاذ کا قدم لینے اور چھونے کے لیے تیار نہ ہو. غوث اعظم علی الاعلان بول رہے ہیں اپنی محفل میں، یہ بھی شکر کی کیفیت ہے. میں نے عالم تصور میں پوچھا غوث اعظم اس میں تو اپنے آپ کا دکھاوا جھلک رہا ہے تاکہ دنیا جان لے کہ ہماری بھی کچھ ویلو ہے، کچھ اہمیت ہے. تو غوث اعظم کی روحانیت بولے گی عبد القادر اس وقت تک بولتا نہیں جب تک رب بلواتا نہیں. عبد القادر اس وقت تک بولتا نہیں جب تک رب بلواتا نہیں. غوث اعظم عالم میں شکر اور جذب کی کیفیت میں اپنی محفل میں ارشاد فرما رہے ہیں. یوں تو غوث اعظم کی محفل میں 70,000 80,000 90,000 ایک لاکھ کی بھیڑ ہوتی تھی. غوث اعظم ہم لوگ ادھر چلا کر کے اور مائکرو فون کا سہارا لے کر کے نہیں بولتے تھے، اپنی میڈیم متوسط آواز میں بولتے تھے. جتنی آواز میں آگے والا سنتا تھا اتنی ہی آواز میں پیچھے والا سنتا تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. پیچھے والا آگے والا سنتا تھا اتنی آواز میں پیچھے والا. ایسا نہیں ہوتا ہے، چاہے جتنی تیز یا جتنی آہستہ آواز ہو. تراویح پڑھانے والا امام حافظ تراویح پڑھا رہا ہے، پہلی سب میں تو امام صاحب ٹھیک آواز مل رہی ہے، دوسری میں کچھ ٹھیک ہی جا رہی ہے، تیسری میں کچھ کم ہے، چوتھی تو پہنچ ہی نہیں رہی. تو پتہ چلا آواز چاہے جتنی تیز یا کم ہو اس کی ایک سیما ہوتی ہے، ایک سرحد ہوتی ہے، ایک حد ہوتی ہے. کہاں جائے گی تو ڈاؤن ہوگی، کہاں جائے گی تو اور کم ہوگی، کہاں جائے گی تو ختم ہو جائے گی. لیکن وارے غوث اعظم 70,000 80,000 لاکھ کا مجمع ہے، اپنی متوسط آواز میں بول رہے ہیں، پوری محفل میں برابر سرابر آواز آ رہی ہے. یہ کرامت نہیں ہے تو کیا؟ لیکن جس دن غوث اعظم نے اپنی محفل میں عالم شکر میں ارشاد فرمایا میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردنوں پر ہے. اے غوث سمدانی پیر الاسادی محبوب ربانی خطب یزدانی، آپ کے اس فرمان عظمت نشان کی آواز کہاں تک گئی؟ تو جواب ملا مجمع میں بھی گئی، بغداد میں بھی گئی، عراق میں بھی گئی، پہاڑوں پر بھی گئی، گوفے میں بھی گئی، سطح آب پر بھی گئی، سمندر کی گہرائی میں بھی گئی، فضاؤں میں بھی گئی، خلاؤں میں بھی گئی. اور حق تو یہ ہے کہ جو زمین پر جہاں کہیں بھی ولی تھے وہاں بھی گئی، اور جو اپنی قبروں میں مدفون تھے وہاں بھی گئی. سبحان اللہ. اچھا، آواز کا پہنچ جانا اور ہے. جیسے میں کہوں مسلمان آپ ہیں، مرید ہو نہ ہو، فجر سے نماز پڑھیے، ضروری ہے فرض. سن لیا آپ نے؟ سنا یا نہیں سنا؟ عمل کیجیے گا تھوڑا ہی. عمل کرنا کوئی ضروری نہیں ہوتا ہے. ہم لوگ اب تو تقریر سن کر کے، وہ مولانا بڑا فاسٹ بول رہے تھے، ان کی تقریر بڑی اچھی ہوئی. سیرت میں ہی مثال مقرر تھوڑا اچھا نہیں آتا. کیا بے وقوفی، ہمیں مقرر کیسا آیا نہیں آیا اس کو ہمیں کیا بتایا، کیا فالو کیا. لچھے دار تقریروں پر، شعلہ بیانی کی بنیاد پر اس کو فارملٹی بنا لینا کہ یہ سنا جاتا ہے، سنایا جاتا ہے. ہماری محفلیں وقت کو برباد کرنے کے لیے اور صرف لذت حاصل کرنے کے لیے نہیں ہوتی ہیں. ہماری محفلیں دین سیکھنے کے لیے اور آخرت کو بنانے کے لیے ہوا کرتی. تو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ارشاد فرمایا چاردانگ عالم میں آواز پہنچی، میری بھی پوری محفل تک آواز پہنچ رہی. ہو سکتا ہے کہ اگر اوپر ساؤنڈ ہو، اسپیکر ہو، ہارن ہو تو آواز دور تک جا رہی ہو. فجر سے نماز شروع کر دیجیے، قیامت قریب ہے، موت قریب ہے، قبر قریب ہے. سن لیا، عمل کس نے کیا؟ غوث اعظم سے کہا غوث اعظم آپ کی آواز پہنچی. اے ولیو آواز ملی؟ آواز تو ملی. کا مانا
ये तो मुकद्दर की बात है कि गौसे आजम ने अपना कदम दे दिया। है ये मुकद्दर की बात है कि अपना कदम दे दिया। और याद रखिए, जिस तरीके से, तवज्जो, जिस तरीके से अगर कोई नबी को ना माने तो ईमान वाला नहीं, अगर कोई वली गौसे आजम के इस फरमान को नहीं मानता तो वलियों की जमात से निकाल दिया जाता। सुना सबने, देखा गोल्डन चांद से अपनी निगाहों को झुकाया और एक जबान होकर के इरशाद फरमाने लगे, ये दिल ये जिगर है, ये आंखें ये सर है, जहां चाहो रखो कदम हो, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जहां चाहो रखो कदम हो से आजम। तो हमें पूरी अकीदत पेशी के साथ औलियाए अल्लाह से निस्बत और मोहब्बत रखनी है। और जहां तक मैंने पढ़ा है, मैंने समझा है, यही अकीदत पेशी हमें यहाँ भी कामयाबी तक पहुँचाने वाली है और वहाँ भी कामयाबी तक पहुँचाने वाली है। फॉर्मलिटी, टाइम पास, तजिया औकात, सिर्फ वाहवाही, बड़ा शायर बड़ा अच्छा भर रहा था। हम भी अपने यहाँ बुलाएंगे, 40,000 लेते हैं। जो 40,000 जावेद साहब वो 50,000 ले ले, वो अच्छा मुकर्रिर और अच्छा शायर है। मैं समझता हूँ अपनी मस्जिद का इमाम हमारी कंडीशन को देख करके जितना अच्छा बयान कर देगा, बाहर से आया हुआ 50,000 का मुकर्रिर बयान नहीं कर सकता। उसको 50,000 दे देते हैं और अपना इमाम जुमा में 5 रुपए से मुसाफा नहीं कर सकता, 10 रुपए से मुसाफा नहीं कर सकते। इमाम साहब है ना, मिलाद में आके इमाम ही साहब हैं, वो आ जाते हैं। मैं इनको दोगे तो खिदमत भी होगी और ज़्यादा आखिरत भी होगी। अच्छा, ईमानदारी के साथ जो बराबर काम कर रहा है उसका ज्यादा हक है, या जो एक दिन के लिए आया है उसका ज्यादा हक है? जो बराबर ये कहिए कि जिसकी सुरीली आवाज निकली उसका हक ज्यादा है, जो 1 घंटा आकर के अनाप शनाप पक करके चला गया उसकी अहमियत ज्यादा है। नमाज पढ़ा रहा था, इमाम साहब हैं, मोहल्ले के हाफिज साहब हैं, बगल में रहते हैं। नहीं, हमें अपने मिजाज को बदलना होगा। दो एक सहस्राम की मिट्टी से, जर्रों से, जियालों से मैं कह रहा हूं कि अपने आबाओ अजदाद की रीत को मत जाने दीजिए, इसलिए कि रात के सूना जंगल, रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वाले जागते रहियो चोरों की रखवाली। अभी तक शेरगंज की मस्जिद में लोगों को यह समझ में नहीं आया कि इमाम नदवी है तो अपना है या बेगाना है। मिलाद में शामिल हो ना हो, अभी तक ये बात समझ में नहीं आई कि इसके पीछे नमाज होगी कि नहीं होगी। मैं खुल करके बोलता हूं, अल्लाह के अलावा मुझे किसी से डर नहीं, अल्लाह के अलावा मुझे किसी से डर नहीं। तो जब इतनी जबरदस्त जमीन पर रहने के बावजूद भी अपनों को यह समझ नहीं है कि देवबंदी है तो अपना है कि नहीं, नदवी है तो अपना है कि नहीं, जमात इस्लामी का है तो है कि नहीं, अपना है कि नहीं, कादियानी है तो अपना है, हाथ मार रहा है तो अपना है कि नहीं, पाजामा उठा रहा है तो अपना है कि नहीं, टांग फैला के नमाज पढ़ रहा है तो अपना है कि नहीं। जब इतनी समझ नहीं है तो फिर ऐसी कौम का खुदा। मैं तो यही कहूंगा कि सहस्राम का जर्रा जर्रा, सहस्राम के पूतों को, जियालों को, सपूतों को यह आवाज दे रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि तुम अपने आबाओ अजदाद के किरदार से गद्दारी कर जाना। कल मैदान महशर में सहस्राम के जर्रे भी पूछे। इसलिए उस अमानत में खयानत नहीं होनी चाहिए, किसी भी दीनी मामले में समझौता नहीं होना चाहिए, अकीदत केशी में कहीं पर कोई दगदगा नहीं आना चाहिए, मोहब्बत की बहार खत्म नहीं होनी चाहिए, वलियों से रिश्ता कटना नहीं चाहिए। नबी से जो अपनी वारफ्तगी है अगर वो खत्म हो जाए तो फिर आप समझिए कि ईमान का दिया गुल हो चुका है, बुझ चुका है। ये जो आज एक से एक शैतान की औलाद इंडिया से लेकर के बाहर तक नबी की शान में गुस्ताखियां कर रहे हैं, वो देख वो भाप चुके हैं, वो समझ चुके हैं। हजरत इमाम मालिक या किसी इमाम का कौल है कि इस धरती पर दो ही रह सकता है, या तो नबी से मोहब्बत करने वाला रहेगा या नबी की इहानत करने वाला रहेगा। क्या मतलब? नबी की इहानत करने वाला अगर दुनिया में कहीं जिंदा है और चल रहा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि नबी के नाम लेवाओं को जिंदा रहने का कोई हक नहीं।
नबी के नाम लेवाओं को जिंदा रहने का कोई हक नहीं। कमाते हैं, खाते हैं, जलसा करते हैं, जुलूस करते हैं, मदरसा चलाते हैं, मस्जिद चलाते हैं, नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ाते हैं, ये जिंदगी नहीं है। जिंदगी नाम है, तेरे नाम पे मर जाते। जिंदगी नाम है, तेरे नाम पे। ये जलसा, ये जुलूस, ये मेंबर, ये सजावट, ये लाइट, ये माइक, ये मदरसे, ये हदीसें, ये तकरीर, ये खिताब, ये मीनार, ये मेहराब, ये किसके सदके? मुस्तफा जाने रहमत के सदके है। लिहाजा ये बहार कायम रहनी चाहिए। अल्लाह ताला हमें और आपको, बिलखुसूस जनाब जावेद साहब को दारैन के फलाह महबूदियत अता फरमाए, गौसे आजम का सदका अता फरमाए, अपना करम खास नाजिल फरमाए, दोनों जहान की सलामती अता फरमाए। वाखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलातो सलाम।